नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं ख़ास एपिसोड। आपका खैर मकदम, स्वागत और वेलकम है। इजराइल फ़िलिस्तीन जंग शुरू होने के बाद अब तक शायद ही मीडिया स्टार वर्ल्ड ने कोई अहम खबर मिस की हो। हाल ही में इजराइल ने ईरान के ख़िलाफ़ एक अहम हमला किया है, जिसे इजराइल ने कामयाब और ईरान ने नाकाम होने का दावा किया है। लेकिन यह हकीकत है कि इसमें ईरान के 4 फ़ौजी शहीद हुए हैं। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामेनेई का कहना है कि इस हमले को ना बढ़ाकर और ना ही कम करके देखना चाहिए। आज के इस ख़ास एपिसोड में हम इस हमले की नाकामी की वजहों का जायज़ा लेंगे और दोनों तरफ यानी इजरायली और ईरानी एक्सपर्ट्स की राय का गहराई से जायज़ा लेंगे। हमेशा की तरह आज का एपिसोड भी बहुत ही अहम होने वाला है, आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें, ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इजराइल के ज़रिए ईरान के ख़िलाफ़ हालिया हमले का नाम ऑपरेशन डेज ऑफ रिपेंटेंस यानी पछतावे वाले दिन रखा गया है। ईरान के ख़िलाफ़ ये 1980 की दहाई के बाद किसी दूसरे मुल्क की तरफ से किया गया पहला हमला था। 1980 में इराक के डिक्टेटर और अमेरिका के पसंदीदा प्रेसिडेंट सद्दाम हुसैन ने ईरान के ख़िलाफ़ हमला किया था, जिसके नतीजे में 8 साल तक जंग जारी रही। इस जंग में अमेरिका और इलाके के अक्सर अरब मुल्कों ने इराक का साथ दिया था। इजराइल का कहना है कि उसका ईरान के ख़िलाफ़ ताज़ा हमला इस महीने के शुरुआत में इजराइल के ख़िलाफ़ ईरानी हमलों के जवाब में किया गया है। विकिपीडिया के मुताबिक इजराइल ने हमले से कुछ घंटे पहले ईरान को इत्तला दे दी थी और ईरान से कहा गया था कि वो इजराइल के ख़िलाफ़ जवाबी कार्रवाई ना करे। इजरायली फ़ौज ने दावा किया है कि ईरानी फ़ौजी ठिकानों को निशाना बनाया गया है, जिसमें एयर डिफेंस सिस्टम, ड्रोन और मिसाइल बनाने वाले कारखाने शामिल हैं। इजराइल का कहना है कि सभी जहाज़ महफूज वापस आ गए, जबकि ईरान की तरफ से कहा जा रहा है कि इजराइल का कोई भी जहाज़ ईरानी हवाई इलाके में दाखिल नहीं हुआ, बल्कि इजरायली जहाज़ों ने इराक़ी फ़िज़ा में रहते हुए ही ईरान के ख़िलाफ़ हमले किए हैं। ईरान की तस्नीम न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक वेस्टर्न और साउथ तेहरान में फ़ौजी कारखानों के साथ साथ इलम और खुज़ेस्तान सूबों में मौजूद फ़ौजी ठिकानों पर हमले किए गए हैं। इजरायली फ़ौज IDF ने कहा है कि उसने ईरान और उसके दोस्तों के ज़रिए महीनों से लगातार किए जा रहे हमलों के साथ साथ 1 अक्टूबर को इजराइल पर ईरानी मिसाइलों के हालिया हमले के जवाब में सटीक और निशाने पर हमले किए हैं। अमरीकी अफसरों का कहना है कि अमेरिका को पहले से ही जानकारी दी गई थी, लेकिन उसने ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लिया। अमरीकी अंदाजे के मुताबिक इस हमले से ईरान की मिसाइल बनाने की सलाहियत कमज़ोर हुई है और पैदावार को फिर से शुरू करने के लिए तबाह किए गए हिस्सों को फिर से बनाने में ईरान को कम से कम 1 साल लगेगा। मीडिया स्टार वर्ल्ड ने इजरायली हमले के बाद ईरान से आपकी मुलाकात एक ईरानी जर्नलिस्ट सैयद हिसामुद्दीन मुहाजिरी से कराई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि इजरायली जहाज़ों ने इराक़ी आसमान में रहते हुए बिना ईरान में दाखिल हुए मिसाइल हमले किए हैं। इस इजरायली हमले को ईरान नाकाम बता रहा है। इजराइल के कई सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स ने भी इसे बड़ी नाकामी करार दिया है, जबकि ईरान के फौजी एक्सपर्ट्स इस नाकामी को अपनी फौजी कामयाबी मानते हैं। ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम ने जिस मजबूती और कामयाबी से इजरायली हमलों को नाकाम किया है, इससे ईरान की फ़ौज और आवाम में और ज़्यादा कॉन्फिडेंस पैदा हुआ है। ईरान में इसके लिए खुशियां मनाई जा रही हैं। 26 अक्टूबर 2024 को इजराइल ने ऑपरेशन डेज ऑफ रिपेंटेंस अंजाम दिया, जिसमें इजराइल को अपनी फ़ौजी और स्ट्रेटेजिक कमज़ोरियों का सामना करना पड़ा, जबकि ईरानी डिफेंस और साइबर सिक्योरिटी ने इजराइल की कोशिशों को नाकाम कर दिया। इजराइल ने ये ऑपरेशन बहुत ही जदीद फ़ौजी ताकत और नई साइबर स्ट्रेटजी के साथ अंजाम दिया था। इसका असल मकसद ख़ास मिलिट्री ठिकानों को तबाह करना बताया गया है। इसमें इजराइल का कहना है कि हवाई हमले, मिसाइलों और ड्रोनों का इस्तेमाल किया गया है। आइए सबसे पहले समझते हैं कि इस नाकामी पर खुद इजरायली एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं। आमोस हरेल, जो इजरायली डिफेंस मामलों के एक्सपर्ट हैं, ने इस ऑपरेशन की नाकामी पर गहरी चिंता जताई है। उनके मुताबिक ऑपरेशन डेज ऑफ रिपेंटेंस में कई स्ट्रेटेजिक गलतियां की गई हैं। सबसे पहले ईरान की एंटी एयरक्राफ्ट डिफेंस सिस्टम, जिसे हमने कम करके आंका था
نے ہمارے حملے کو بے اثر کر دیا۔ اسرائیلی فوج نے سوچا تھا کہ وہ آسانی سے ایرانی ہوائی علاقے میں داخل ہو پائیں گے، لیکن ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم نے ہمارے جہازوں کو کافی حد تک روک دیا۔ اسی طرح سے اسرائیل کے ایکسپرٹ یوسی میلمین نے بھی بتایا ہے کہ اسرائیل کی سائبر حملوں کی اسٹریٹجی بھی کام نہیں آئی۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے سائبر حملوں کے ذریعے ایران کے ملٹری کمیونیکیشن اور نیوکلیئر نیٹ ورک کو ناکارہ کرنے کی کوشش کی، لیکن ایرانی سائبر ڈیفنس نے ہماری کوششوں کو ناکام کر دیا۔ ایران کی سائبر سیکیورٹی اب پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہے، اور اس ناکامی نے اسرائیل کی سائبر صلاحیتوں پر سوال کھڑے کر دیے ہیں۔ ادھر ایران کے ریولوشنری گارڈ کور کے سربراہ جنرل حسین سلامی نے اس حملے کو ایران کی جیت قرار دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے اسرائیل کی ہر چال کو پہلے سے ہی سمجھ لیا تھا، ان کی اسٹریٹجی کو وقت رہتے ناکام کر دیا گیا۔ ہمارے ایئر ڈیفنس سسٹم اور سائبر سیکیورٹی نے مل کر ان کے ہر قدم کو ناکام کر دیا۔ سلامی نے آگے کہا کہ اس آپریشن کی ناکامی نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹم کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا۔ ایران کے اسٹریٹجی معاملوں کے ایکسپرٹ سعید جلیلی کا کہنا ہے کہ اسرائیل نے اس آپریشن میں بڑی غلطی یہ کی کہ اس نے ایران کی ملٹری صلاحیت اور نیشنل سیکیورٹی کو کم کر کے آنکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل نے یہ سوچا تھا کہ وہ پارمپرک یعنی ٹریڈیشنل ہوائی حملوں سے ہماری نیوکلیئر سائٹس کو تباہ کر سکتا ہے، لیکن ہماری سیکیورٹی تیاری نے ان کی امید پر پانی پھیر دیا۔ رپورٹوں میں کہا گیا ہے کہ ایران کی طرف سے اسرائیل کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے۔ سب سے پہلے ایران کا اینٹی ایئر ڈیفنس سسٹم اسرائیل کے لیے بڑی چنوتی بنا ہوا ہے۔ ایران کے پاس روس میں بنے S-400 اور اپنے یہاں بنے ارمان اور باور 737 ایئر ڈیفنس سسٹم موجود ہیں، جنہوں نے اسرائیلی حملوں کو بے اثر کر دیا۔ اسرائیلی فوج کا پلان تھا کہ وہ ایران کی نیوکلیئر سائٹس پر سیدھے حملے کرے گی، لیکن ان کے میزائل اور ڈرون کو صحیح وقت پر تباہ کر دیا گیا۔ دوسرے یہ کہ اسرائیل نے ایران کی سائبر سیکیورٹی کو کمزور مانتے ہوئے سائبر حملوں کا پلان بنایا۔ ان کا مقصد ایران کے کمیونیکیشن نیٹ ورک اور نیوکلیئر پروگرام کو ٹھپ کرنا تھا، لیکن ایران کی سائبر سیکیورٹی ٹیم نے اسرائیل کے حملوں کو ناکام کر دیا، جس سے یہ آپریشن پوری طرح سے فیل ہو گیا۔ اسرائیل کے ایکسپرٹس نے مانا ہے کہ ایران کی فوجی طاقت اور سیکیورٹی سسٹم کو صحیح سے سمجھنے میں ناکامی نے اس آپریشن کو فیل کر دیا۔ اسرائیل کو یہ امید تھی کہ ایران اپنی سیکیورٹی میں کمزور ہوگا، لیکن حقیقت اس کے برخلاف نکلی۔ ایران کی فوجی تیاری اور ان کی اسٹریٹجک صلاحیتوں نے اسرائیل کے پلان کو ناکام کر دیا۔ دنیا بھر میں کہا جا رہا ہے کہ ایران کے اندر بنے ہوئے ایئر ڈیفنس سسٹم ارمان اور باور 737 اور کئی اور سسٹم موجود ہیں۔ ایران نے ثابت کر دیا ہے کہ اس کا سیکیورٹی مینجمنٹ کسی بھی حملے کے خلاف مضبوط ہے۔ دوسری طرف ایران نے سائبر سیکیورٹی کے میدان میں بھی کافی ترقی کی ہے۔ اسرائیل کے سائبر حملوں کو ناکام کرنے میں ایران کی صلاحیت نے اس آپریشن کو ناکام بنانے میں اہم رول ادا کیا ہے۔ اسرائیل کے ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ایران کی سائبر سیکیورٹی اتنی مضبوط ہے کہ اس نے اسرائیلی سائبر حملوں کو پہلے سے اندازہ لگا لیا اور اس کی پوری تیاری بھی کر لی۔ ساتھ ہی حال ہی میں ایران کے فارن منسٹر عباس عراقچی نے علاقے کے سبھی ملکوں کے علاوہ کئی یورپی ملکوں کا بھی حال ہی میں دورہ کیا ہے، جس کی وجہ سے علاقے کے کئی عرب ملکوں نے ایران کے خلاف اسرائیلی حملے کی کھل کر مذمت کی ہے۔ ساتھ ہی ایکسس آف ریزسٹنس کے گروپس حزب اللہ، حماس اور دوسرے علاقائی گروپس کا سپورٹ بھی ایران کے ساتھ ہے۔ اس سب کی وجہ سے اسرائیل کے خلاف ایران کا رخ اور مضبوط ہوا ہے۔ ان ریزسٹنس گروپس نے اسرائیلی حملوں کی ناکامی پر خوشی جتائی ہے اور ایران کی طاقت کو سراہا ہے۔ اب یہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا امکانات ہیں۔ اسرائیل کے ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اس آپریشن کی ناکامی کے بعد اسرائیل کو اپنی اسٹریٹجی پر دوبارہ غور کرنا ہوگا۔ آنے والے وقت میں کسی بھی طرح کی فوجی کارروائی سے پہلے انہیں ایران کے سیکیورٹی انتظامات اور سائبر صلاحیتوں کو اور گہرائی سے سمجھنا ہوگا۔ حالیہ اسرائیلی حملے کی ناکامی نے ایران کی علاقائی پوزیشن کو اور مضبوط کیا ہے۔ ایران اب اور زیادہ خود اعتمادی یعنی سیلف کانفیڈنس سے بھرا ہوا ہے اور اس کی نیوکلیئر اور ملٹری صلاحیتوں کے سلسلے میں اس کی پوزیشن اور مضبوط ہوئی ہے۔ اس سب چرچا کے آخر میں نتیجے کے طور پر کہا جا سکتا ہے کہ آپریشن ڈیز آف ریپینٹنس یعنی پچھتاوے کے دن اسرائیل کے لیے ہی
पछतावे का दिन साबित होगा। इजरायली फौज की स्ट्रेटजी न सिर्फ ईरानी एयर डिफेंस और साइबर सिक्योरिटी के खिलाफ नाकाम रही है, बल्कि इस हमले ने इजराइल की फौजी सलाहियत पर भी सीरियस सवाल खड़े किए हैं। ईरान की फौजी सलाहियत और मजबूत एयर डिफेंस सिस्टम की कामयाबी ने यह साबित कर दिया है कि वो किसी भी किस्म के हमले के लिए तैयार है। उम्मीद है कि आने वाले वक्त में इजराइल और अमेरिका अपनी नाकामी से सबक लेंगे। मीडिया स्टार वर्ल्ड की आज की ये पेशकश आपको कैसी लगी, कमेंट्स में ज़रूर लिखें। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।